everyone, good afternoon. Good afternoon. आज का ये जो सेशन है, इंटरेक्शन मीटिंग विद जम्मू एंड कश्मीर एक्टिविस्ट के साथ जो हमने ये रखी है, सोशल एक्टिविस्ट के साथ, जो एनजीओज हैं उनके साथ, इसका एक बहुत बड़ा मकसद है। सबसे पहले मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सभी एनजीओ और फाउंडर्स का, जिन्होंने अपना कीमती वक्त लेकर के आए और हमें मौका दिया अपनी बात रखने का। और हमारे मेंटर अजय कुमार शर्मा जी, जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल के हम लोगों के बीच आए, चूंकि जम्मू कश्मीर को इन्होंने सर्विस तक किया है और हमसे बेहतर जानते हैं उन इलाकों के लोगों को। और जो फौज में इन्होंने जो सर्विसेज दी हैं, उन्होंने एक एक गांव देखा है जम्मू एंड कश्मीर का, इसलिए मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप चलें हमारे साथ। और हम लोगों को बहुत सारी इश्यूज का पता चला और हमने फैसला किया, और 2 साल से ये सोच रहे कि जम्मू जाएंगे। पहली बार मैं जम्मू आया, इससे पहले घूमना भी नहीं हुआ। जम्मू कश्मीर, उनकी मेहमान नवाजी बहुत मशहूर है, और जब भी वो हमारे यहाँ आते हैं, उनका मेला लगता है हमारे यहाँ, तो मैं हमेशा उनको अपने घरों पे दावत में बुलाता हूँ और उनसे उनकी जुबान भी सुनता हूँ, उनकी बातें सुनता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ। लेकिन बहुत दिनों से जो ख्वाहिश थी वो आज पूरी हुई कि मैं आज आपके बीच हूँ, और मैं आज जो मौका है वो मैं आपके बीच रखना चाहता हूँ। रोजमर्रा एजुकेशनल एंड चैरिटेबल ट्रस्ट का जो मिशन संकल्प लेकर हम लोग यहाँ आए हैं, वो बहुत क्लियर है, साफ सुथरा है, और वो ये है कि पहाड़ी पे बना हुआ कोई घर, किनारे पे कोई घर, जहां 2 बच्चे हों और उसकी माँ और बाप बंद कमरे में टॉस कर रहे हों कि हेड आया तो बड़ी को पढ़ाएंगे, टेल आया तो छोटी को पढ़ाएंगे, उनको जाके कह दीजिए हम जम्मू कश्मीर की धरती पे, इस सरजमीन पे वादा करते हैं, हम दोनों बच्चियों को उनके मामा और चाचा बन के पढ़ाएंगे। मकसद है ये। अब मकसद में जो प्रॉब्लम्स है, जो आज लेफ्टिनेंट जनरल साहब ने उठाई है, वो हमने भी सुनी है, और असल वही मकसद यहां दहाड़ने आए हैं, बताने आए हैं कि फौज की जो स्कॉलरशिप है उसमें पाकिस्तानी है, फौज की स्कॉलरशिप पाक साफ है, लेकिन जो कुछ एजुकेशनल कंसल्टेंसी एसोसिएशंस और यहाँ के एजुकेशन माफिया कर रहे हैं, वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हिंदुस्तान कन्याकुमारी से कश्मीर तक हमारा है, और जो कुछ भी यहां हो रहा है शिक्षा को लेकर के, वो बर्दाश्त के लायक नहीं है। वो ये है कि पंजाब और हरियाणा और देहरादून, जो पहली प्रायोरिटी है जम्मू कश्मीर के छात्रों की, उनको यहां एजुकेशन फेयर लगाकर, कॉल्स पे होटल के कमरे में बुलाकर, स्कॉलरशिप फौज की मिलेगी कहकर ये लोग उन्हें उठाते हैं और पंजाब ले जाते हैं, चंडीगढ़ ले जाते हैं, देहरादून ले जाते हैं, और वहां उनको ये बताते हैं कि आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई, इसलिए आपको फीस देनी होगी। ये धोखा 50% से ज्यादा बच्चों के साथ हर साल हो रहा है इंस्टीट्यूशंस के जरिए। एक और बात है जो जनरल साहब को मैं बताना चाहता हूं, हरा घास पर हरा सांप बहुत खतरनाक होता है, हरा घास पे काला सांप उतना खतरनाक नहीं होता, क्योंकि उसे देखकर हम भाग जाते हैं। लेकिन जब घास हरी हो और सांप भी हरा हो तो बचना नामुमकिन है।
مشکل نہیں ہے، ناممکن ہے۔ اور وہ ہرا سانپ کون ہے؟ کشمیر میں پڑھ کر واپس آیا ہوا وہ بچہ جو کسی پرائیویٹ ڈیمڈ یونیورسٹی میں پڑھا اور اپنے محلوں میں گھومتا ہے اور کہتا ہے کہ میں ماما کا بیٹا ہوں، میں چاچے کا بیٹا ہوں اور مجھ پہ بھروسہ کرو، میں تمہارا فزکس کا ٹیچر ہوں، کیمسٹری کا ٹیچر ہوں۔ اور وہ کسی یونیورسٹی اور انسٹیٹیوشن سے جڑ کر ایک نعرے کے ساتھ جڑا، ایک فضا پر لاؤ گے 50,000 پاؤ گے، ایک فضا پر لاؤ گے 50,000 پاؤ گے۔ اس نعرے کے ساتھ جڑا ہوا وہ شخص اسی شہر کا ہے، اسی سرزمین کا ہے اور انہی گلیوں میں بڑا ہوا ہے، اور وہ اپنے ہی لوگوں کے ساتھ دلالی کا کام کر رہا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میرا کالج دیکھو، یہاں ہنی سنگھ آتا ہے ناچنے کے لیے، اور انہیں برگلا کر انسٹیٹیوشن دکھا کر انسٹیٹیوشن کی بیکار چیزوں کو فوکس کر کے کہ وہاں اگر آپ چلتے ہو تو وہاں آزادی ہے، وہاں پڑھائی بہت آسان ہے، اور ہم وہاں تمہارے سینئر ہیں۔ اور ڈائریکٹر نے جو نردیش دیا ہے اسے، اس بورڈ روم میں کشمیر کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، ڈائریکٹر نے پرائیویٹ یونیورسٹی اور ڈیمڈ یونیورسٹی کے ڈائریکٹر اور ایڈمیشن چیئرمین نے اور فاؤنڈرز جو وہاں بیٹھے ہیں، انہوں نے بورڈ روم میں بیٹھا کر انہیں ٹریننگ دی ہے کہ بچوں تم جاؤ اپنے گھروں میں اور اپنے ہی گھروں سے، کشمیر کے سرزمین سے اگر تم ایک بچہ لے کر آتے ہو، ہم تمہیں 1 لاکھ کا دیں گے۔ بچہ سمجھدار ہوتا ہے، اور بچہ میتھ میں اسٹرانگ بھی ہے، کشمیر کا پڑھنے میں بہت اچھا بھی ہے، وہ اس لالچ میں پڑ جاتا ہے، اور پھر وہ 1 نہیں 2 نہیں، اس کو اپنا پروفیشن بنا لیتا ہے۔ اور آج یہی حالات ہیں کہ پورے جموں و کشمیر کے اندر، میں یہاں سے بول رہا ہوں، پریس جو یہ پریس کی جگہ ہے، اس آڈیٹوریم سے میں کہہ رہا ہوں، آپ کو بول رہا ہوں، سمجھا رہا ہوں کہ آپ کے بیچ ہی وہ بیٹھا ہے، اور وہ آپ کے ہی فزکس کا، کیمسٹری کا، میتھ کا وہ ٹیچر ہو سکتا ہے۔ آج 50% لوگ اچھے ہیں تو 50% اس ویاسائے سے جڑ چکے۔ ہمیں کیا چیز بتانی ہے آپ کو، ایک اور بہت امپورٹنٹ بات، جو فوج کی اسکالرشپ ہے وہ لمیٹڈ ہے اور وہ کچھ بچوں کو آنی ہے، لیکن آج 2 طرح کی باتیں سامنے آئی ہیں، پنجاب کے انسٹیٹیوشنز بھی میرے ساتھ ہیں، میں ان 2 ٹاپکس کو رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک، انسٹیٹیوشنز کو بھی پنجاب میں آفر کیا جا رہا ہے کہ آپ فوج کی اسکالرشپ میں خود کو انرول کرنے کے لیے کچھ پیسے دیجیے، اور اسٹوڈنٹ کو کہا جا رہا ہے آپ فوج کی اسکالرشپ لینے کے لیے کچھ پیسے دیجیے۔ یہ فوج کو پتا بھی نہیں۔ میں دنیا میں آج بھارت میں کچھ ایماندار آفیسرز اگر ہیں کسی ڈپارٹمنٹ میں تو وہ فوجی ہیں، ان پر وشواس کیا جا سکتا ہے، اور ان پر اس طرح کے الزامات لگنے لگے ہیں جو غلط ہے، اور بہت ضروری ہے کہ آپ ایز اے فوجی ہائر اتھارٹیز کے ساتھ اس میسج کو شیئر کریں۔ میں کشمیر کے چھاتروں کو بتانا چاہتا ہوں، جو بچہ 10ویں پاس ہے اور 12ویں پاس ہے، وہ ہائر ایجوکیشن سے جڑنا چاہتا ہے، فوج کی اسکالرشپ ہو یا پردھان منتری کی اسکالرشپ ہو، وہ ان کا حق ہے، اور اگر وہ ان کو ملتی ہے تو اس سے وہ اپنے کھانے رہنے کا انتظام کر سکتے ہیں۔ ہماری مہم سے جڑ کر ہم کیسے کام کرتے ہیں
اس چیز کو ہم آپ کے سامنے بتانا چاہتے ہیں. میں آپ کو ایک بہت امپورٹنٹ چیز بتا دوں.